हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु, ये वो सहाबी हैं जिनके बारे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि ये दुनिया के सबसे सच्चे इंसान हैं। तो एक इस्लाम में कैसा मौका आया ग़ज़वा तबूक, जिसके अंदर कुरान पाक के अंदर इरशाद हुआ कि इस ग़ज़वा के अंदर जो भी हिस्सा नहीं लेगा, जो भी जिहाद नहीं करेगा, वो मुनाफ़िक डिक्लेयर होगा। तो जब चलने लगे लड़ाई करने के लिए, जब जंग करने के लिए चलने लगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आगे-आगे थे और सारे सहाबी 30,000 सहाबी साथ थे। सिर्फ़ जो लोग बहुत ज़्यादा बीमार थे या औरतें थीं, ज़ईफ़ थे, छोटे बच्चे थे, सिर्फ़ और सिर्फ़ उनको इजाज़त थी कि वो जंग में हिस्सा ना लें, बाकी सब ने रहना था। तो रास्ते में जब दूसरे सहाबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताते हैं कि वो बंदा भी रह गया है, वो बंदा नहीं आ रहा, किसी ऐसे सहाबी ने बहाना कर दिया या क्योंकि आगे जो फ़ौज थी वो थी 1,50,000 और रोमन एम्पायर कैसरे रोम जो था वो बॉर्डर के ऊपर अरब के आ गया था और जंग उन्होंने अपनी तरफ से डिक्लेयर कर दी थी। तो जो भी जिस सहाबी के बारे में कहते थे कि ये भी नहीं आ रहे, ये भी नहीं आ रहे, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि अगर अल्लाह ताला की मर्ज़ी होगी तो आ जाएँगे, ये अल्लाह ताला उनको हिदायत दे और चलते रहते थे। तो जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि अबू ज़र ग़फ़ारी भी नहीं आ सके, तब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी परेशानी का उन्होंने इज़हार किया और वो कह रहे थे ऐसा नहीं हो सकता और दुआ करने लगे कि अबू ज़र ग़फ़ारी आ जाएँ। और जब पूछा कि क्यों नहीं आए, बीमार हैं या क्या प्रॉब्लम है, तो उन्होंने बताया कि अबू ज़र ग़फ़ारी इस वजह से नहीं आए कि उनका ऊँट उनको नहीं उठने दे रहा, ऊँट बैठ गया ज़मीन के ऊपर, ऊँट उठ नहीं रहा। तो अब रेगिस्तान का सफ़र तकरीबन 700 साढ़े 700 किलोमीटर का सफ़र था और ऊँट के ऊपर सारा सामान, पानी, हर चीज़ ऊँट के ऊपर थी। उसके अलावा तो सफ़र 100 किलोमीटर करना भी बहुत मुश्किल था, ये तो बहुत लंबा सफ़र था, तो ऊँट के बगैर नहीं हो सकता था। जब काफ़िला आगे बढ़ रहा था तो अचानक से किसी ने कहा कि बहुत ही दूर टीलों में ऐसे लग रहा है कि कोई इंसान आ रहा है, कोई चल के आ रहा है, उसके पास काफ़ी सामान भी है, पीठ के ऊपर लादा हुआ है। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे दुआ की कि जो भी आ रहा है, अल्लाह करे कि उनकी हदीस के वर्ड ये हैं कि तू अबू ज़र ग़फ़ारी हो जा, यानी कि अबू ज़र ग़फ़ारी हो जाए। उनकी इतनी मोहब्बत थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनको। तो जब वो करीब आए तो अबू ज़र ग़फ़ारी आ गए, तो उससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी खुश हुए। उन्होंने कहा था कि मुझे पता था कि अबू ज़र ग़फ़ारी नहीं छोड़ के जा सकते। अच्छा, अब अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु जब उस टाइम अकेले आ रहे थे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे इरशाद फरमाया कि अबू ज़र ग़फ़ारी तुम अकेले आ रहे हो, इस दुनिया से भी अकेले उठाए जाओगे, अकेले फ़ौत होगे और क़यामत वाले दिन भी आप अकेले ही मंज़िल आम पे आएँगे। लाज़िमी बात है कि जो बंदा जहाँ पे दफ़नाया जाएगा तो वहीं से उठेगा। तो उसके बाद ऐसा हुआ जब मोहम्मद सल्लम के विसाल के बाद ज़ाहिरी पर्दा जो मोहम्मद सल्लम ने फरमाया तो अबू ज़र ग़फ़ारी शाम के अंदर वहाँ पे रहते थे उस ज़माने में। तो शाम के अंदर अमीर शाम जो गवर्नर थे वो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु थे। तो हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी जब देखते थे वो महल बना रहे हैं और वो काफ़ी ऐसी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, ज़रा लग्ज़री लाइफ़ गुज़ार रहे थे, तो उन्होंने वहाँ पे ये एक आयतें सूरह तौबा की आयतें हैं जिनके अंदर लिखा हुआ है कि ये जो लोग सोना चांदी इकट्ठा करते हैं, ये इनकी पीठों पे और उनके पेशानी के ऊपर मारा जाएगा। तो ये आयत सबको बताते थे और कहते थे, हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को कहते थे कि आप तो सहाबी हैं, अगर आप भी दौलत इकट्ठी करनी शुरू कर देंगे, आप भी ऐसे काम करेंगे तो और बाकी मुसलमानों को क्या होगा, और बड़ी इस पे नाराज़गी का इज़हार करते थे। जिसके ऊपर उस वक़्त मुसलमानों के जो खलीफा थे हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु थे, तो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को एक ख़त लिखा, उसमें एक रिक्वेस्ट की कि आप किसी तरीके से अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु को मदीना वापस ले जाएँ या कहीं भी कुछ बुला लें, कुछ कर लें। इसकी वजह से बड़े प्रॉब्लम स्टेट को चलाने में हो रहे हैं। ये ऐसी हदीसें सुनाते हैं, ऐसी आयात सुनाते हैं जिनसे हमें अमूरे सल्तनत चलाने में दुश्वारी होती है। तो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु को मदीना वापस बुला लिया। जब ये मदीना वापस गए तो क्योंकि ये बहुत ही एक बुलंद पाया के सहाबी थे और लोग इनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते थे। जब ये वहाँ पे गए तो मदीने के लोग बहुत इकट्ठे हो गए और दिन रात उनके इर्द-गिर्द जब इकट्ठा होता, सारे बड़े-बड़े जो भी उस ज़माने के पढ़े-लिखे आलिम लोग थे वो उनसे नॉलेज लेने, उनसे बात करने आते क्योंकि उन्होंने मोहम्मद सल्लम के काफ़ी करीब वक़्त गुज़ारा हुआ था। तो जब वो पूछते कि अबू ज़र क्या मसला बना, तो वो यही कहते थे कि ये जो हम दौलत, माल, ये चीज़ें जोड़ रहे हैं, इकट्ठी कर रहे हैं सामान, तो अल्लाह ताला ने इसका हुक्म नहीं दिया। हाँ, आप ज़कात देते जाएँ और आप दौलत इकट्ठी कर सकते हैं, लेकिन इतना पसंदीदा अमल नहीं है। जिहाद, कुरान पाक की तालीम, इबादत अल्लाह ताला की, शिरक ना करना, ये बहुत सी ऐसी चीज़ें जो इम्पोर्टेंट हैं। दौलत कमाना इस्लाम के अंदर इतना नहीं है, बल्कि वो ये भी कहते थे कि मोहम्मद सल्लम ने कहा था कि अगर ओहद पहाड़ के बराबर मुझे सोना मिले तो मैं खैरात कर दूँगा, मुझे इसकी परवाह नहीं होगी। तो इस सिलसिले में फिर वहाँ पे भी एक प्रॉब्लम शुरू हो गया कि वहाँ पे लोग यही कहते थे कि ये दौलत इकट्ठी कर रहे हैं जो भी गवर्नर डिफरेंट स्टेट्स के और
صحابی ڈفرینٹ، یہ اچھی چیز نہیں ہے. تو وہاں پہ بھی بہت زیادہ پرابلم کھڑا ہونا شروع ہو گیا تھا. تو عثمان رضی اللہ عنہ نے پھر اس کو اتنی شکایات جب ملی گورنمنٹ کے بندوں کی طرف سے، تو عثمان رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ٹھیک ہے وہ تم مدینہ کو بھی چھوڑ دو کیونکہ تمہاری وجہ سے ہمیں بہت زیادہ پرابلمز ہو رہی ہیں، تو آپ کسی جگہ پہ چلے جاؤ. تو ایک قصبہ تھا، اس کا نام تھا زبدہ، یہ وہاں پہ چلے گیا. یہ ملک بدر ہو گئے، شہر بدر ہو گئے. تو پورے اتنا اس ٹائم ایک سخت قسم کی گورنمنٹ تھی کہ پورے اس کے اندر عرب کے پورے مدینہ کے اندر کوئی بندہ ان کو چھوڑنے نہیں آیا بارڈر تک. صرف اور صرف حضرت علی رضی اللہ عنہ آیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ جب عرب مدینہ کے بارڈر پہ آئے تو انہوں نے ایک کہا کہ کیونکہ حاکم وقت کی اطاعت ضروری ہے، اس وجہ سے میں آپ کی دوستی میں، اور مجھے پتا کہ آپ دنیا کے سب سے سچے انسان ہیں کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز گواہی دی تھی، میں آپ کو یہاں تک تو چھوڑنے آ گا ہوں، اس سے آگے میں اس وجہ سے نہیں سکتا کیونکہ میں پابند ہوں، میں نے حاکم کی اطاعت کرنی ہے جیسا کہ اسلام کے اندر ہے. تو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے ان سے بہت خوشی کا اظہار کیا کہ آپ چلیں میرے ساتھ آئے. تو حضرت علی رضی اللہ عنہ وہ واحد بندے تھے جنہوں نے ان کو سی آف کیا. تو وہ جب زبدہ قصبہ کے اندر رہنے لگے، وہ قصبہ بھی ایسا تھا اس کے اندر ایک ہی ان کا گھر تھا. تو جب اور آپ کو ایک بھی شاید بات بتاؤں کہ یہ اپنی وائف کے ساتھ گئے اور ان کی عمر تقریباً 80 سے 90 سال کے درمیان تھی. تو اپنا سامان خود اٹھایا ہوا ان دونوں نے اور وہ اکیلے چلے گئے. جب ان کا وقت ایسا آیا قریب کہ جب ایسے لگا کہ یہ اب مزید دنیا میں نہیں رہ سکتے، مطلب فوت ہونے والے ہیں اور ان کی زندگی کے آخری ایام ہیں، تو ان کی بیوی بہت پریشان ہوئی. انہوں نے کہا کہ ہم کسی ایسی جگہ پہ چلے جاتے ہیں جہاں پہ وہ آپ کو کوئی دفن کا انتظام ہو، جنازہ ہو، ساری چیزیں ہوں. تو انہوں نے کہا نہیں میں نہیں کہیں جاؤں گا کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تم اکیلے ہی ساتھ میرا دے رہے ہو اور اکیلے ہی دنیا سے جاؤ گے. تو میں نے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اکیلا میں جاؤں گا تو میرا یہی چیز پوچھی تھی دفن کیسے ہوگا، یہ ساری چیزیں کیسے ہوں گی. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ان کو بتایا تھا کہ آپ اپنے گھر والوں کو یا جو بھی آپ کے ساتھ اس سے کہہ دیجیے کہ جیسے ہی آپ فوت ہوں تو آپ کا جنازہ یا آپ کی جو میت ہے وہ اس رستے میں رکھ دیں جو مدینہ کی طرف سے رستہ آ رہا ہو. تو جو بھی کوئی آئے گا، قافلہ آئے گا تو آپ کا جنازہ پڑھا دے گا، آپ کو دفنا بھی دے گا، اس وجہ سے آپ کو پرابلم نہیں ہوگی. تو وہاں پہ آپ ایک بڑی حیرانگی کی بات ہے، وہاں پہ حضرت عبداللہ بن مسعود کا قافلہ وہاں سے گزرا، بڑے اچھے صحابی، بڑے مشہور صحابی ہیں. جب وہ آئے تو انہوں نے بیوی سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ کیا؟ اس نے کہا کہ میرے خاوند کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو انہوں نے کہا اچھا اس کا نام کیا تھا؟ تو جب بیوی نے بتایا نا ان کا نام تھا ابو ذر غفاری. تو پھر عبداللہ بن مسعود وہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحیح کہتے تھے. تو انہوں نے پھر وہاں پہ دفن کا انتظام کیا، جنازہ پڑھا اور سارا کچھ. اور ابھی بھی ان کی قبر اکیلی ہے وہاں پہ، وہ مسلمانوں کے کسی قبرستان کے اندر نہیں. تو اچھا، تو اب ان کی زندگی کے ایسے بہت سے واقعات ہیں کہ جو ہم اگر بتانا شروع کر دیں، جیسے کہ انہوں نے جس طرح اسلام قبول کیا، وہ بھی ایک بہت ٹف ٹائم تھا. اس ٹائم مشرک بہت زیادہ مخالف تھے اسلام کی، اور ڈائریکٹلی ان کو کسی نے کچھ کہا بھی، ڈائریکٹلی ان کی طرف میسج بھی نہیں گیا. انہوں نے بس سنا کہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر آ گئے ہیں، اور پھر انہوں نے اپنے بھائی کو پہلے بھیجا، پھر یہ خود مدینے میں آئے. اور کچھ ان کے پاس کھانے پینے کا سامان تھا، کھجوریں اور چیزیں، وہ ختم ہو گئی. تو پھر دن رات یہ آب زمزم پیتے اور اپنا گزر بسر کرتے. تو علی رضی اللہ عنہ نے دیکھا ان کی ایکٹیویٹیز، تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں، کیا؟ تو انہوں نے کہا میں مسافر ہوں بس ویسے ہی. تو پھر علی تعالیٰ نے اپنے گھر میں کچھ دن رکھا ان کی جو بھی تواضع کر سکتے تھے وہ کی. اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ جیسے ہی قریب گیا، بس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور اسلام قبول کر لیا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا کہ آپ چلے جاؤ یہاں سے، اپنے ہی شہر میں چلے جاؤ، کیونکہ یہاں پہ تو حالات ایسے ہیں کہ جو اسلام قبول کرتے ہیں اس کو بہت زیادہ مشکلات پیش آتی ہیں. لیکن وہ ڈٹے رہے، انہوں نے مسجد کے اندر اعلان کیا کہ میں اللہ تعالیٰ کے پیغمبر کو، آخری نبی کو پہچانتا ہوں، اور آخری نبی یہی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ تعالیٰ ایک ہیں اور جو بھی بات تبلیغ ہے. تو ان کا جو ٹاپک ہے، ان کو ہم ریسرچ میری ٹیم کر رہی تھی، تو ہم نے دیکھا ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں اور بہت زیادہ مشکل زندگی انہوں نے گزاری. ان کے اوپر ایک ڈیٹیل کے اندر ہم پروگرام کریں گے، کوسچن آنسر بھی کریں گے، تقریباً گھنٹے کا سیشن کریں گے. تو نیکسٹ انشاءاللہ تعالیٰ کل کسی اور صحابی کی زندگی کے بارے میں آپ کو آگاہی دیں گے، آپ کو بتائیں گے. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی. اللہ حافظ.